अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोगों की। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ और वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ सपाहत। तो जी आज जो है मैं दुआ ज़हरा केस पे ही बात करने जा रही हूँ, लेकिन कुछ यूट्यूबर्स के बारे में बात करने जा रही हूँ जो कि दुआ ज़हरा केस में इन्वॉल्व हैं। ठीक है ना। अच्छा, ये जो दुआ ज़हरा केस अब इतना ज़्यादा ग्रो हो गया है, तो जब से ये दुआ ज़हरा केस जो है वो निकला था, जब ये स्टार्ट हुआ था, उसी वक्त से जो हम देख रहे हैं कि कुछ यूट्यूबर्स जो हैं वो दुआ ज़हरा के फेवर में हैं और कुछ जो हैं वो उसके अगेंस्ट है, मीन्स कि उनके पेरेंट्स जो हैं दुआ ज़हरा के उनका साथ दे रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे एक मैं बात बताती चलूँ कि दुआ ज़हरा के साथ जो है, जो दुआ ज़हरा को सपोर्ट करें वो बहुत कम है, उनकी तादाद जो है वो बहुत कम है उस हिसाब से जो कि उनके वालिद साहब या उनके पेरेंट्स को जो है सपोर्ट कर रहे हैं और चाहते हैं कि जी उनकी जीत हो वो, और उनके बारे में सच बात बताते हैं। ठीक है। इधर अब यूट्यूबर्स भी डिवाइड हो गए हैं, कुछ जो है वो दुआ ज़हरा के मामले में उसको फेवर करते हैं और कुछ जो है वो मेहदी जो उनके वालिद साहब हैं मेहदी काज़मी, उनको जो है सपोर्ट करते हैं और सच का साथ देते हैं। हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम जो भी चीज़ देखें, जो भी चल रहा हो, उसमें हम जो है हक़ का पॉइंट जो है उसको देखें कि क्या चीज़ ठीक है, क्या चीज़ गलत है, और हमेशा साथ जो है हक़ का ही देना चाहिए। एक सच्चा इंसान वही होता है जो हक़ का साथ दे, ना कि गलत का साथ दे और फिर उसको प्रमोट करे, उसके लिए झूठे गवाहों को लेकर आए, झूठी बातें बनाए। और जी एक झूठ नहीं होता, झूठ से बढ़ के फिर जी इतने झूठ बोलने पड़ते हैं, एक झूठ पे ही मामला ख़त्म नहीं हो जाता, झूठ की वजह से और हज़ारों लाखों झूठ बोलने पड़ जाते हैं। तो ये जो है कहीं भी सही नहीं रहता, ये सरासर गलत है। हमेशा हक़ की बात करनी चाहिए, हक़ का साथ देना चाहिए। अच्छा जी, तो दुआ ज़हरा केस के हवाले से कुछ यूट्यूबर्स जो हैं वो जो है वो दुआ ज़हरा को जो है बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे थे, और मेरे ख़्याल से अब उनके मुंह पे लग गया है थप्पड़। ये जो फैसला है ना, जो दुआ ज़हरा की एज के बारे में हमें पता लगा है, तो अब उनके मुंह पे जो है थप्पड़ लग गया। और पता नहीं अभी भी उनको कुछ शर्म आई है कि नहीं, क्योंकि वो हमें सरासर सारा कुछ झूठ बता रहे थे उनकी एज के हवाले से, हर तरह से वो हमें झूठ बता रहे थे। और मज़े की बात ये कि यही झूठे यूट्यूबर्स जिनको थप्पड़ मारे गए हैं, पूरी आवाम की तरफ से आई थिंक थप्पड़ मारे गए हैं, क्योंकि वो झूठ फैला रहे थे। और वो जो है सच्चे जो यूट्यूबर्स सच बात दिखाना चाह रहे थे लोगों को, आवाम में गलत फहमियाँ नहीं फैलाना चाह रहे थे, एक सही चीज़ आवाम के सामने लाने चाह रहे थे, उनको वो झूठा कहते थे। हालांकि हैं तो वो खुद ही झूठ, झूठ तो वो खुद ही थे। सब झूठ का साथ उन्होंने दिया, झूठी चीज़ें हमें दिखाई, मतलब ये उन्होंने इतना इतना कुछ फेक हमें दिखाया। अब ये नहीं पता कि उनका मकसद क्या था, क्यों उन्होंने झूठ बोला, उन्होंने झूठ का साथ क्यों दिया, क्यों हमें उल्टी सीधी चीज़ें दिखाई, आवाम को, आवाम के आंखों के सामने पर्दा क्यों लाना चाहा, इसके पीछे क्या रीज़न है, इसकी वजह क्या है, कोई बता सकता है, कोई किसी को मालूम है इसकी वजह। कि ऐसे यूट्यूबर्स जो कि दुआ ज़हरा केस को प्रोमोट कर रहे थे, उसका साथ दे रहे थे, दुआ ज़हरा ज़हीर को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करना चाह रहे थे कि बस अब ये तो जी बस इनको फ़तह हो जाए, और उनके पेरेंट्स जो हैं जो बेचारे रो धो के उनका बुरा हाल है जी, वो तो उनको वो हार जाएं और वो जो है उनकी कभी भी फ़तह ना हो, और ये जो छोटे छोटे बच्चे हैं इनकी फ़तह हो जाए, और हमें जो है फेक चीज़ें, झूठी चीज़ें दिखाते रहे। अच्छा, यहाँ पर एक यूट्यूबर जुनैरा माहम ने कुरान उठाकर भी कसम खाई थी अपने वीडियो में कि जी आइंदा मैं मेहदी भाई के बारे में कोई बात नहीं करूँगी, कोई बात नहीं डिस्कस करूँगी, उनके बारे में नहीं बोलूँगी। मगर अभी कल ही रिसेंटली की बात है ये कि जो उन्होंने जो है उनके भाई जो है उनके बारे में कहा है, दुआ ज़हरा के वालिद साहब के बारे में कहा है कि जी ये तो मेडिकल इनको ट्रीटमेंट करवाना चाहिए, इनका तो जहनी हालत सही नहीं है, और ये नहीं है और वो नहीं है। तो जी जब ऐसे आप पे आपके सर पे पड़ेंगे ना धुआंधार फैसले कि जी ये हो गया वो हो गया, और आप जब झूठी साबित होंगी तो फिर आपने ऐसे ही कहना है। लेकिन अब ये सोच सकते हैं जो जो लोग उन्हें देख रहे हैं, वो देख सकते हैं कि जी उन्होंने तो कुरान उठा के कसम खाई थी, उन्होंने कुरान पाक को लेके कहा था कि मैंने आइंदा नहीं बात करनी। तो जो शख्स ऐसा हो, कुरान पाक का भी लिहाज ना कर सके, तो फिर वो कैसा होगा। उससे तो किसी भी किस्म की कोई उम्मीद नहीं लगाई जा सकती कि भाई ये सही सही इंसान है, सही बंदा है, ऐसा सोच नहीं सकता कोई भी उसके बारे में।
اور جی اس کے بعد جی ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ انہوں نے جو ہے ظہیر کا گھر دکھایا، جو کچھ ہمیں بتایا اس کے بارے میں کہ جی ایسا ہے، بہت اچھے طریقے سے وہ رکھا ہوا ہے، اس نے دعا ظہیر کو، اور جی 80,000 70,000 80,000 کچھ ایسے ہی کچھ اماؤنٹ ہے وہ جی وہ کماتا ہے، اور وہ اس کو پیزا کھلاتا ہے، یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے، بڑے اس کو عیش سے وہ رہ رہی ہے، اپنے ماں باپ کو اس لیے بھول گئی ہے، اس لیے وہ برا بھلا کہہ رہی ہے، لیکن ہم تو اب دیکھتے کچھ اور ہی ہیں، سارے مناظر ہی کچھ اور ہیں، جو کچھ اب یوٹیوب پہ آ رہا ہے جی، اس کے گھر کے حالات، جو مالک مکان کے انہوں نے جو کچھ بتایا دعا زہر اور ظہیر کے بارے میں اور ان کے بہن بھائیوں کے بارے میں جو کچھ بھی مالک مکان نے بتایا، تو وہ تو کوئی بات بھی جی زنیرہ میڈم سے میچ ہی نہیں ہو رہی، کوئی ایک پوائنٹ تو میچ ہو جائے نا جس سے ہم کہیں کہ اچھا ٹھیک ہے زنیرہ میڈم نے یہ بات صحیح بتائی تھی، لیکن وہ تو جی کوئی چیز بھی کچھ بھی نہیں میچ ہو رہا، مطلب یہ سب کچھ ہمارے سامنے جھوٹ تھا جو کہ زنیرہ میڈم نے ہمارے سامنے لے کر آئی تھی، تو آپ نے ایسا کیوں کیا؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ ایسی کیا مجبوری ہے جو آپ کو یہ سارا کچھ کرنا پڑا؟ جھوٹ پہ آپ نے بیس بنا دی ہے، اس کے بعد آپ جھوٹ ہی جھوٹ جھوٹ ہی جھوٹ، ایسی کیا ریزن ہے اس کے پیچھے جو آپ مجبور تھی یہ سارے کچھ کرنے میں؟ اور آپ ایک طرف اپنے آپ کو کہتی ہیں جی میں صحافی بھی ہوں، میں ہوسٹ بھی ہوں، میں ایکٹریس بھی ہوں، میں اتنا کچھ ہوں، تو اتنا غرور ہے آپ کو اپنے اوپر، تو جی یہ کہاں کی صحافت ہے؟ صرف صحافت کو لے کے آپ بتا دیں یہ کہاں کی صحافت ہے کہ آپ جو ہیں جھوٹ جو ہیں وہ لوگوں کو بتائیں، جھوٹ جو ہے وہ پھیلائیں؟ یہ تو کہیں سے بھی صحافت کی ڈیفینیشن ہی کہیں نہیں ہے، یہ آپ نے کہاں سے پڑھ لیا جی صحافت؟ آپ کہاں سے بن گئی ہیں صحافی؟ جرنلزم کہاں سے آپ کو یہ سب پوائنٹس پتہ چل گئے ہیں کہ جی جرنلسٹ جو ہوتا ہے وہ ایسا ہونا چاہیے کہ جی جھوٹ پھیلائے اور غلط کا ساتھ دے؟ یا آپ کو کس نے اتنا آپ کو دیا ہے کہ آپ جو ہیں جائیں اور پرسنل ہو جائیں؟ جی بالکل، ایک کو آپ رائٹ کر لیں اور ایک کو آپ رانگ کر لیں جی، جو جرنلسٹ ہوتا ہے اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک سائٹ پر نہیں ہوتا، وہ بیچ کا بندہ ہوتا ہے، وہ نیوٹرل ہوتا ہے، وہ دونوں سائٹس کو دیکھتا ہے، وہ ایک سائٹ پہ نہیں چلا جاتا، تو یہ تو بالکل غلط ہے، آپ تو اس طرح سے صحافی ہیں ہی نہیں، آپ ایک طرح سے یہ جرنلسٹ ہیں ہی نہیں۔ اگر آپ کو جرنلزم کا تھوڑا بہت بھی کچھ الف بے بی اے بی سی ڈی تھوڑا بھی کچھ پتہ ہونا تو آپ ایسا نہیں کریں گی، آپ کو ڈیفینیشن پتہ ہونا جرنلزم کی اور جرنلسٹ کی تو آپ کبھی بھی ایسا نہیں کرتی۔ زنیرہ میم آپ کو چاہیے کہ ابھی بھی آپ ہوش کے ناخن لیں اور یہ سارا جھوٹ اور یہ بکواس یہ سب کچھ جو ہے یوٹیوب پہ اپنے چینل پہ دکھانا بند کر دیں، ورنہ ایک ٹائم ایسا آئے گا کہ جی ہر کوئی آپ کے خلاف ہو جائے گا، اور جتنا کچھ آپ نے فیم کمایا ہے، جتنی آپ فیمس ہوئی ہیں، جتنا کچھ آپ نے اس سے کمایا ہے، وہ سب جو ہے کہیں پانی میں نہ بہہ جائے، کیونکہ ایسی چیز جو ہے نا وہ زیادہ دیر چلتی نہیں ہے، ایسے کام جو ہے وہ زیادہ دیر چلتے نہیں ہیں۔ آپ کو اللہ کا خوف ہونا چاہیے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، غلط کا ساتھ نہیں دینا، اور لوگوں میں غلط فہمیاں پیدا نہیں کرنی، بلکہ ان کو ایک صحیح بات ان تک پہنچانی ہے، کیونکہ آپ ایک ایسے پلیٹ فارم پہ بیٹھی ہوئی ہیں جہاں پہ آپ کو لوگ سنتے ہیں، آپ کو دیکھتے ہیں، تو آپ کی جو ہے ایک رسپانسبلٹی ہے، ایک ذمہ داری، وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، کیونکہ ایک ایسا بندہ جس کو لوگ دیکھتے ہیں سنتے ہیں تو پھر اس کی رسپانسبلٹی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ وہ ذمہ دار ہوتا ہے ان ساری باتوں کا جو وہ کچھ کہہ رہا ہے، اس کے پاس پروفس ہونے چاہیے اور صحیح بات لوگوں تک پہنچانی چاہیے۔ خدا کا واسطہ ہے جی زنیر میم، آگے آپ نے اپنی لائن کو ذرا سٹریٹ رکھنا ہے، سیدھا رکھنا ہے، آپ نے سیدھے رستے پر چلنا ہے، الٹی سیدھی باتیں لوگوں میں نہیں پہنچانی، الٹی سیدھی باتیں نہیں کرنی۔ اب دیکھتے ہی ہیں کہ آپ کہاں تک جاتی ہیں، کہاں تک آپ جھوٹ پھیلاتی ہیں، کہاں تک آپ جھوٹ کا ساتھ دیتی ہیں، اپنے آپ کو کور کرنے کے لیے آپ اور کیا کرتی ہیں۔ تو جی بس یہیں تک کا تھا میرا آج کا یہ ریئیکشن، پسند آئے تو لائک ضرور کر دیں، چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، اور کامنٹس میں مجھے ضرور بتائیں میری ویڈیوز آپ لوگوں کو کیسی لگ رہی ہیں، بیل آئیکن ضرور پریس کر دیں، اپنا رکھیں بہت سارا خیال، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے بائے۔